जनाब, ये हमारा सफ़र है, हम जा रहे हैं। ये देखें जनाब, ये गांव का माहौल आपको दिखा रहे हैं। ये गांव का माहौल देखें कितना अच्छा है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं ज़फ़र भाई ऑफिशियल चैनल से। दोस्तों, आज हम एक तारीखी मकाम पर आए हैं जनाब। आप देखें, ये पत्तन मनारे का रास्ता है। अब हम पक्का जो सिस्टम था पहले बिल्कुल नहीं था। चलो, ये देखें जनाब, ये यहाँ बना हुआ है स्टे करने के लिए। ये शायद मेहमानों के ये बड़ा खर्चा करके पत्तन मनारा है। ये है पत्तन मनारा। तो ये देखें, क्योंकि ये सारा काम जो है ना जनाब, बात ये है, ये देखें जनाब, ये सीढ़ियाँ, पत्तन मनारे की सीढ़ी, ये देखें, ये सारा इसका हाल है। ये इसका एरिया है। एरिया से देखें जो भी कुछ है। तो अब मैं, ये देखें जनाब, ये आ गई पत्तन मनारे की पीछे से तस्वीर। तो ये है जनाब पत्तन मनारा। तो ये है, देखें, मैं भी साथ जा रहा हूँ। तो अब हम जाके ऊपर की वीडियो देखेंगे। अब जनाब मैं ऊपर की तरफ जाने लगा हूँ। ये देखो कि बड़ा यहाँ माहौल है। ये देखें, अभी वैसे देखें, बेशक हमारा तारीख़ी ये विरसा है। तारीख़ बड़ी पुरानी है इसकी। बोलते हैं 5000 साल पुराना ये मनारा है। ये मनार जो है, ये 5000 साल पुराना इसकी तारीख़ है। हो सकता है कि मुझे थोड़ी सी गलत फहमी भी हो, ना हो इतना नॉलेज में, लेकिन तारीख़ यही बताती है। तो ये देखें जनाब, ये बड़ा कीमती चीज़ है, बड़ा कीमती असासा है। लेकिन इस असासे को भी अभी पूरी तरह संभाला नहीं जा रहा। यार, मुझे सांस चढ़ गया। देखें, ऊंचा है काफ़ी। यहाँ से लोगों के घर जो हैं वो नीचे हैं। तो ये ऊंचा है, तो हमें भी चढ़ने में दिक्कत आ रही है। तो ये जनाब देखें, ये है हमारा पत्तन मनारा। ये देखें जनाब, ये देखें, यहाँ से ये इसका एरिया है। ये देखें जनाब, ये है जनाब इसका एरिया। तो अभी हम देख रहे हैं सारे एरिए को। देखो, मैं दिखा रहा हूँ आप लोगों को। ये देखें, ये देखें, ये है जनाब सारा इसका एरिया। तो ये देखें, ये पत्तन मनारा है। अब ये देखें जी, इसकी ऊंचाई अभी ऊंचाई तो बहुत कम हो गई। ये इतनी ज़्यादा नहीं है, लेकिन फिर भी चलें, कुछ निशान तो बकाया है ना इसका। देखें, अब ये इसके अंदर जाने के लिए सीढ़ियां हैं, लेकिन टूट फूट का शिकार हैं थोड़ी सी। तो अंदर भी जाना थोड़ा मसला तो है, लेकिन अब क्या करें, देखते हैं। आपके लिए जाना पड़ता है, जो भी हो, चाहे खुद दिल करे ना करे। लेकिन ये देखें जनाब, ये अंदर से है जनाब पत्तन मनारा। ये देखें, तो ये जनाब अब जाएंगे हम नीचे। ये देखें, हम काफ़ी ऊपर आए हुए हैं। ये देखें, ये देखें जनाब। तो अब मैं पीछे खड़ा हो के ना, तो आप लोगों को दिखाऊंगा। ये देखें,
یہ دیکھیں جی، یہ کچھ چھوٹے منع سے یوٹیوبر ہیں جن کے چینل بھی ہیں، تو یہ بھی آئے ہوئے ہیں. تو یہ دیکھیں یہ ویڈیو بنا رہے ہیں. تو یہ دیکھیں جناب، آپ اس کی اونچائی دیکھ رہے ہیں. تو تاریخ کے لحاظ سے یہ تاریخ بتا رہی ہے کہ یہ 5000 سال پرانی عمارت ہے. تو جناب مجھے تو سانس چڑھا ہوا ہے، میں کیا ابھی بولنے کے لائق نہیں ہوں. چلیں ابھی میں بولنا بند کرتا ہوں، صرف ویڈیو دکھاتا ہوں. چل رہے ہیں پھر. یہ ہم دوبارہ دیکھیں جی، نیچے آ چکے ہیں. نیچے آ کر ہم آپ کو پھر اوپر کا منظر دکھا رہے ہیں. یہ اس کا ایریا ہے. تو ایریا آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ ابھی ویسے رش تو نہیں ہے، لیکن یہاں کے جو رہنے والے ہیں ان سے پوچھیں گے کہ یہاں کبھی رش ہوتا بھی ہے کہ بس ایسا ہی ماحول ہے. تو یہ جو تاریخی عمارت ہے، ٹوٹ پھوٹ کا شکار بھی ہے، اور اس کے علاوہ یہاں کوئی صفائی کا انتظام بھی نہیں ہے. تو لگتا تو ایسے ہی ہے جیسے بس کبھی کبھار ہی یہاں کوئی آتا ہے. چلیں ایک بھائی صاحب ہیں، ان سے پوچھتے ہیں. یہ دیکھیں جی، یہ بھائی صاحب بیٹھے ہیں یہاں، پوچھتے ہیں ان سے. السلام علیکم بھائی جان، کیسے ہیں جناب؟ ٹھیک ہیں. یہ بتائیں یہاں کوئی صفائی والا نہیں ہے؟ کوئی صفائی نہیں کرتا؟ کوئی صفائی والا نہیں ہے یہاں پہ. جو ہے نا بنایا تھا بالکل ٹاپ کلاس کا، جو ہے نا. ہاں یہ تو پارک وغیرہ یہ بنائی ہے. ہاں یہ جو ہے نا ادھر ساتھ کے جو لوگ ہیں نا، یہ اسی نے توڑ پھوڑ کی ہے. اچھا. ہاں جی ہاں جی. تو نہیں، مجھے آپ یہ بتائیں کہ یہ جو بنایا، یہ جو کنسٹرکشن دوبارہ سے ہوئی، یہ پہلے نہیں تھی ویسے؟ پہلے نہیں تھی یہ. تو یہ کن لوگوں نے بنایا؟ یہ سرکار نے بنایا، گورنمنٹ نے، یا کہ گورنمنٹ نے، سرکار نے بنوایا. یہ پارک وغیرہ کوئی یہاں سے جو ہے نا دور دور سے یہ دیکھنے کے لیے آتے ہیں لوگ. تو یہاں صفائی کا کوئی انتظام نہیں؟ کوئی ایسا بندہ نہیں جو انتظام نہیں ہے نا. ان کو چاہیے تھا کہ ادھر ملازم چوکیدار رہنا چاہیے تھا، تو خیال کرتا یہ ٹوٹ پائی نہ ہوتی. دیکھیں جی بھائی صاحب، یہی مہربانی جناب، شکریہ. تو دیکھیں وہ بھی یہی بول رہے ہیں کہ یہ جو ایریا ہے، یہ دیکھو جو آپ کو ابھی نظر آ رہا ہے، کیمرے میں نظر آ رہا ہے، یہ دیکھیں یہ نیا بنایا سارا. یہ اس میں پیسے لگائے گئے، کافی خرچہ ہوا. اس لوگ آتے ہیں، بیٹھتے ہیں، دیکھتے ہیں، لیکن یہاں کوئی صفائی والا نہیں ہے. یہ دیکھیں میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ صفائی کا بالکل ناقص انتظام ہے. تو یہ گند کون ڈالتا ہے، کون ایسے کام کرتا ہے؟ کم سے کم ایک ملازم جو ہے یہاں ہونا چاہیے، تاکہ یہ ہمارا تاریخی ورثہ ہے.